अस्सलाम वालेकुम नाजरीन पिछले एपिसोड की एंड में आपने देखा था कि बाइंदर खुद अपने ही चाकू से अपना हाथ जख्मी कर लेता है और फिर अपनी तलवार अपने बाजू पर रखता है। हुसैन भी आगे बढ़कर अपना तलवार बाइंदर के बाजू पर रखता है। तो बाइंदर कहता है, तुम हटो, तुम तो पागल हो चुके हो, तुम मुझे सचमुच के मार दोगे। फिर बाइंदर उसी खून को अपने तलवार पर लगा देता है और हुसैन भी उसी खून को अपने तलवार पर लगाता है ताकि वो भी ये कहे कि उसने भी बाइंदर साहब का साथ दिया है। ये हरकतें करने के बाद बाइंदर उस्मान साहब के पास आकर कहता है, उस्मान साहब मैं आ गया हूँ, और फिर एक मंगोल सिपाही को मार देता है। जबकि उस्मान साहब बहुत हैरानी के साथ उसकी तरफ देखकर अपना सर हिलाते हैं और अपने दिल में यही सोचते हैं कि बाइंदर, मैं तुम्हें जानता हूँ कि तुम किस किस्म के आदमी हो। उस्मान साहब जो कि कमांडर समागर को मारने की नीयत से वहां पर मौजूद होते हैं, दिल ही दिल में कह रहे होते हैं, चौदार कबीले के सरदार बाइंदर, मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ कि मैं इस मंगोल कमांडर के साथ क्या करने वाला हूँ। फिर वो समागर के पास आते हैं। बाइंदर हैरानी के साथ उस्मान साहब की जानिब देख रहा होता है और उस्मान साहब समागर की जानिब देख कर कह रहे थे कि क्या तुम समझते हो कि हमेशा तुम खेल खेलते रहोगे और हम उस खेल में फंसे जाएंगे और तुम हमें आसानी के साथ ख़त्म कर दोगे। लेकिन अब ये खेल पलट चुका है। ये कहते हुए उस्मान साहब समागर के सर से टोपी उतार देते हैं और कहते हैं कि अब इस खेल का एहतिताम मैं तुम्हारे सर को कलम करके करूँगा। बाइंदर भी उस्मान साहब के पास आकर खड़ा हो जाता है। कमांडर समागर बाइंदर की जानिब देख कर कहता है कि तुम एक गद्दार कुत्ते हो, और फिर उस्मान साहब को डराने की कोशिश करता है। कहता है, तुम अभी अरलीक खान को नहीं जानते, वो तुम्हारे लिए और तुम्हारे कबीले के लिए कयामत खड़ी कर देगा। और खाजान कबीला वो अभी नहीं जानता कि तुमने सुल्तान मसूद को अगवा कर लिया है, वरना वो लोग तुम्हें नहीं छोड़ेंगे और तुम्हारी सरजमीनों पर सिर्फ खून ही खून होगा। उस्मान साहब कहते हैं कि रोंदी हुई ज़मीनों पर तुम लोग कयामत खड़ी करते हो और हम लोग रोंदी हुई ज़मीनों पर जन्नत कायम करने की कोशिश करते हैं। यही फ़र्क है हम में और तुम जैसों में। वो मंगोल कमांडर कहता है, मैं तुम मरने के बाद गोप कांद्री के पास चला जाऊंगा। ये सुनकर उस्मान साहब इधर उधर देखते हैं कि आखिर ये गोप कांद्री कौन है। फिर कमांडर समागर कहता है, लेकिन तुम्हारी तलवार तुम्हारे ही सर पर आकर गिरेगी। उस्मान साहब कहते हैं, मैंने सल्तनत का ख्वाब देखा है और इंशाअल्लाह वो सल्तनत कायम होगी और वो पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगी, और मरने के बाद तुम्हारा जो भी गोप कांद्री है उसे ये सब बता देना। उस्मान साहब कहते हैं, इस कुत्ते को उठाओ ताकि मैं इसकी गर्दन काट सकूं। फिर वो बाइंदर की तरफ देख कर कहते हैं, चौदार कबीले के बाइंदर, ये सब कुछ जो हो रहा है इसे गौर से देखो ताकि तुम इस अंजाम को अपने जहन में रख सको कि हमारे सामने जो भी खड़ा होता है उसका यही अंजाम होता है। उस्मान साहब का इशारा उस जानिब होता है कि बाइंदर, तुम भी गद्दार हो, अगर तुम गद्दारी से बाज ना आए तो तुम्हारा भी यही अंजाम होगा। फिर उस्मान साहब समागर से कहते हैं, जो कोई भी सल्तनत या आज़ादी का ख्वाब देखता है वो तुम्हारे जैसे कुत्तों के सामने कभी नहीं झुकता। मैं जालिमों के लिए एक बुरे ख्वाब की तरह हूँ और मजलूमों का साथी और दोस्त हूँ, और अब मेरी तलवार तुम्हारा इंसाफ करेगी। ये कहकर उस्मान साहब अपनी तलवार को घुमाकर एक ही वार में समागर का खात्मा कर देते हैं। ये देखकर बाइंदर की आंखें फटी की फटी रह जाती है कि उस्मान साहब ने इस बात की परवाह नहीं की कि इस कमांडर को मारने के बाद उन्हें कितने मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। दूसरी जानिब सोगोत में असमियाना सुल्ताना के कमरे का मंजर दिखाया जाता है, जहाँ पर असमियाना सुल्ताना बैठी होती है, लेकिन वो अभी भी पूरी तरह सेहतियाब नहीं होती कि इसी दौरान बेंगे खातून बगैर इजाज़त के कमरे का दरवाज़ा खोल के अंदर आती है और बाला का नाम चिल्ला रही होती है। असमियान सुल्ताना कहती है, बेंगे खातून, आप बगैर इजाज़त के अंदर क्यों आई है? आपको इजाज़त लेकर अंदर आना चाहिए था। बेंगे खातून असमियान सुल्ताना को बताती है कि ये एक चाल थी, मलून खातून और बाला खातून के दरमियान कुछ भी नहीं, उन्होंने सिर्फ आपके लिए एक जाल बुना था। आपको सेहत की तरफ से भी परेशानी इसलिए उठानी पड़ी कि बाला खातून आपका मोर चोरी करना चाहती थी। ये सुनते ही
اسمیان سلطانہ اپنا مور دیکھتی ہے لیکن انہیں مور نہیں ملتا، جس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ بالا خاتون کس مقصد سے یہاں پر آئی تھی۔ اسمیان سلطانہ وہاں پر موجود تمام لوگوں سے کہتی ہے کہ اس گستاخ کو تلاش کر کے میرے سامنے پیش کر دیا جائے۔ آؤجی اور بینگے خاتون باہر کی جانب دوڑتے ہیں اور بالا کا نام پکارتے ہیں اور بالا اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر وہاں سے روانہ ہو جاتی ہے۔ بینگے خاتون کہتی ہے جلد از جلد اس کو گرفتار کر کے اسمیان سلطانہ کے سامنے پیش کر دو۔ دوسری جانب جنگل کا وہی منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر عثمان صاحب نے سماگر کا سر کاٹ دیا ہوتا ہے۔ عثمان صاحب اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں کہ اس کے جسم کو کہیں پھینک دو اور اس کا سر اس کے مالک کو بھیج دو۔ پھر عثمان صاحب بائندر کی طرف دیکھتے ہیں اور اسے کہتے ہیں تھوڑا میرے قریب آؤ۔ بائندر ہمت کر کے تھوڑا آگے آتا ہے تو عثمان صاحب کہتے ہیں تھوڑا اور قریب آؤ۔ پھر وہ تھوڑا اور قریب جا کر کہتا ہے عثمان صاحب اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو، اگر میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہو تو میں آپ سے اس کی معافی مانگتا ہوں۔ عثمان صاحب اسے گریبان سے پکڑ کر کہتے ہیں تمہارے لیے کسی کو قتل کر دینا اور اس کے بعد معافی مانگنا بہت ہی آسان ہے نا، یہ بھی تمہارے لیے ایک تجارت ہے نا بائندر۔ پھر عثمان صاحب بائندر کی پگڑی کا کپڑا پکڑ کر کہتے ہیں اگر آئندہ تم نے ظالموں کا ساتھ دیا تو میں تمہارا سر تمہارے تن سے جدا کر دوں گا۔ بائندر ڈر کے مارے کہتا ہے عثمان صاحب میرے پاس بہت سارا سونا ہے اور بہت سارا پیسہ، وہ سب میں آپ کو دے دوں گا کیونکہ آنے والی فتوحات میں آپ کو طاقت اور پیسے کی ضرورت ہوگی۔ عثمان صاحب ہنستے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر میں تمہاری گردن ابھی اڑا دوں تو ویسے بھی تمہاری ساری دولت میری ہو جائے گی۔ بائندر کہتا ہے عثمان صاحب ایسا ہرگز مت کیجیے، اپنے ہاتھ کی طرف اشارہ کر کے کہتا ہے یہ دیکھیے میں نے اپنی جان آپ کے لیے خطرے میں ڈال دی، پھر میں کس طرح سے اپنی وفاداری ثابت کر دوں کہ میں آپ کا بڑا وفادار ہوں۔ عثمان صاحب مسکراتے ہوئے کہتے ہیں ایک تم ہی تو وفادار ہو، باقی میرے ساتھ یہ جو الپ کھڑے ہیں یہ تو ایسے ہی بیکار ہیں۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں چلو میں تمہیں تمہاری وفاداری ثابت کرنے کا ایک موقع دیتا ہوں۔ بائندر خوش ہو کر ہنسنے لگتا ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں ابھی اتنا خوش ہونے کی ضرورت نہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں کونور الپ والدہ سلطانہ کی قید میں ہے، تم اسے چھڑوا کر میرے پاس لاؤ گے۔ بائندر کہتا ہے اگر میں اپنی وفاداری آپ کے سامنے اس طرح ثابت کر سکتا ہوں تو بہت جلد کونور الپ کو آپ کے سامنے حاضر کروں گا۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں کہ اب وقت ضائع مت کرو اور جاؤ۔ بائندر حسین کو ساتھ لے کر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ بائندر کے جانے کے بعد ملعون خاتون، اورحان اور علاؤدین سپاہیوں کے ساتھ عثمان صاحب کے پاس آ جاتے ہیں۔ بورہان جب دیکھتا ہے کہ بالا خاتون ان کے ساتھ موجود نہیں تو وہ عثمان صاحب سے کہتا ہے کہ بالا خاتون کو گئے ہوئے کافی دیر ہو چکی ہے، کہیں انہیں کوئی مسئلہ پیش نہ آیا ہو، کیونکہ وہ ملعون خاتون کے ساتھ نہیں۔ ملعون خاتون آ کر سب سے پہلے عثمان صاحب سے ان کی خیریت دریافت کرتی ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ادھر جنگل کا دوسرا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر بالا خاتون اپنے گھوڑے کو باندھ رہی ہوتی ہے کہ اتنے میں بینگے خاتون بالا کا پیچھا کرتے ہوئے وہاں پر پہنچ جاتی ہے اور کہتی ہے بالا خاتون آپ کا کھیل ختم ہو چکا ہے۔ اسی جگہ پر اس ایپیسوڈ کی اینڈ ہو جاتی ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔